दुरान मार्केट और मसाइल से आपका मेज़बान रफ़ीक अंसारी हाजिर। आज हम टेम्पल मार्केट में मौजूद हैं और ये कराची की वो मार्केट जहाँ करोड़ों रुपए का कारोबार होता है और ये वफाकी और सिंध हुकूमत को बाकायदगी से टैक्स अदा करते हैं। 1938 से यहाँ बाकायदा कराची टेम्पल मर्चेंट ग्रुप के इलेक्शन हो रहे हैं और 19 सितंबर को यहाँ पर इलेक्शन होने जा रहे हैं, जबकि 22 साल साबिक सेक्रेटरी अब्दुल हमीद बगला साहब हैं जिन्होंने इस मार्केट की बाकायदा खिदमत की है और अब ये इलेक्शन कमीशन के फ़राइज़ अंजाम देंगे। उनके साथ 2 अरकान भी है और यकीनी तौर पर हमारे साथ जो सदर साहब मौजूद है, इस वक्त मौजूदा सदर जो है हमारे साथ मौजूद है मुख्तार हुसैन डोसलानी साहब। उनसे कुछ बातें करते हैं क्योंकि इन्होंने 1 साल अपने फ़राइज़ अंजाम दिए और इलेक्शन होने जा रहे हैं। डोसलानी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, ये बताइए कि कराची टेम्पल ग्रुप के इलेक्शन होने जा रहे हैं और आपके 1 साल मुकम्मल हो गया, तो आपकी कमेटी ने कैसा काम किया और आप उससे मुतमईन हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, लास्ट जब इलेक्शन हुआ उसकी स्टार्टिंग में जो है एक मिस बहुत बड़ा हुआ था। हमारी कराची टिम्बर मर्चेंट ग्रुप कराची टिम्बर मार्केट में एक बिल्डिंग गिर गई थी। अच्छा, उसकी वजह से जो है हमारी पूरी जो एक मार्केट का हिस्सा था सुमरा गली, वो बड़ा मुतासिर हुआ था। अच्छा, गवर्नमेंट ने हम प्रोविंशियल गवर्नमेंट के पास, कमिश्नर के पास और जो मुतल्लका इदारे के पास गए, अभी तक उनका कोई हल नहीं हुआ। 8 दुकानें मुतासिर हुई थी और 22 रेसिडेंशियल फ्लैट थे, वो सब के सब ने बड़े मुतासिरीन, आज भी मुतासिरीन हैं। लोग जो है बेघर हो गए हैं, तकरीबन 1 साल हो गया है, लेकिन गवर्नमेंट जो है हमें लॉलीपॉप दे रही है, लेकिन अभी तक कोई काम नहीं हुआ उस पर, तो हमें बड़ी तकलीफ है। इसके बाद जो है ये कोविड-19 आया, हमारी मार्केट वाले ने फुल गवर्नमेंट का सपोर्ट करा, सारे SOP पे अमल करा और अल्हम्दुलिल्लाह हमने हमारे हर मेंबर ने गवर्नमेंट का पूरा साथ दिया। अच्छा, ये बताइए कि बारिशों के दौरान मार्केट में पानी भरा, तो इस हवाले से हुकूमत की तरफ से कोई आपको रिलीफ मिला? नहीं, अभी तक रिलीफ नहीं मिला। असिस्टेंट कमिश्नर ने जो है हमें कांटेक्ट किया था और हमें बोला था कि आपके जो मार्केट में जो दुकानदारों को जो नुकसान हो वो हमें आप बताइए। अच्छा, हमने जो है सारे दुकानदारों से मालूमात करी, अच्छा खुद सारे रिपोर्ट लिए और हमने जमा करा दिया है असिस्टेंट कमिश्नर के पास, लेकिन अभी तक उनकी तरफ से कोई जवाब आया नहीं है। हमारे साथ मुख्तार हुसैन डोसानी साहब मौजूद थे जो कि इस वक्त सदर हैं और 19 सितंबर को इलेक्शन होने जा रहे हैं कराची टेम्पल मार्केट के अंदर, और इस वक्त बहुत से यहाँ पे अहदेदार भी बैठे हैं और जो लोग इलेक्शन लड़ रहे हैं कुछ उनके इंतखाबात का अभी ऐलान भी किया जाएगा। और यकीनन साबिक जो सेक्रेटरी थे जिन्होंने 22 साल कराची टेम्पल मार्केट स्टेशन के फ़राइज़ अंजाम दिए और वो अपने इलेक्शन कमिश्नर के फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं और इनके साथ 2 अरकान भी जो इलेक्शन कमिश्नर की हैसियत से जो इलेक्शन में वो अपने फ़राइज़ अंजाम देंगे। मगर कराची टेम्पल मार्केट जो है वो करोड़ों रुपए का हुकूमत पाकिस्तान को सालाना टैक्स अदा करती है, मगर इस मार्केट के साथ वफाकी और सिंध हुकूमत जो है मुसलसल जो है सौतेली माँ जैसा सलूक कर रही है। मगर अब ये देखना है कि नई आने वाली जो मैनेजमेंट है वो इन दुकानदारों के लिए क्या काम करती है और किस तरीके से अपने दुकानदारों को रिलीफ फराहम करती है। एक बार फिर हम डोसलानी साहब की तरफ चलते हैं और वो मज़ीद कुछ और भी ये कहना चाह रहे हैं। जी डोसलानी साहब। अच्छा, ये कराची टिम्बर मार्केट ये ओल्ड सिटी एरिया में वाक़या है। अच्छा, 1938 में ये फॉर्म हुई थी, 1938 बिफोर पार्टीशन, तब से ये मार्केट यही है। अच्छा, उस टाइम के गवर्नमेंट ने ये जगह अलॉट करी थी, लेकिन आज तकरीबन 80 साल हो गया, अभी यहाँ पर रेसिडेंशियल एरिया बन गया। हमने सिंध गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट करी कि ये हमारी जो टिम्बर मार्केट है यहाँ लकड़ी का काम होता है, अच्छा लकड़ी की कटाई होती है, जैसे बुरादा होता है, ये बारूद का काम करती है। आप बराए मेहरबानी हमें जो है कोई शहर से बाहर जगह अलॉट करे ताकि हमारी कराची टिम्बर मर्चेंट ग्रुप टिम्बर मार्केट में शिफ्ट हो जाए। उससे क्या होगा कि ये ट्रैफिक की कंजक्शन है, अच्छा रेसिडेंशियल ये एरिया बन गया है,
अच्छा हमारी मार्केट में 3 से 4 मरतबा बहुत जबरदस्त आग भी लगी है। उस आग से जो ने रेसिडेंशियल एरिया बना है उनको भी बहुत तकलीफ उनको भी तकलीफ होती है। अच्छा हमारी गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट है कि बराए मेहरबानी हमारी जो मार्केट है उसके लिए हमें अलग जगह दी जाए। मुफ्त में नहीं मांग रहे हैं, जो गवर्नमेंट के रेट है वो हमारे मार्केट के लोग देंगे ताकि जो ना हम खुली मार्केट बनाए जहाँ हम फायर ब्रिगेड का काम करें, वहाँ फायर ब्रिगेड स्टेशन बनाए, हॉस्पिटल्स बनाए, डिस्पेंसरीज बनाए और जो ना जो रेसिडेंशियल एरिया वाले हैं उनको यहाँ तकलीफ नहीं हो। अच्छा वहाँ कंजेशन भी ना हो। हमें गवर्नमेंट ने ऑफर करी थी, खाली बातें करी थी नॉर्दर्न बाईपास पे, हम एग्री हो गए थे लेकिन उस पर कोई अमल दरामद नहीं हुआ। मैं गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट करता हूँ कि बराए मेहरबानी कराची टिम्बर मार्केट जहाँ पर जिस एरिया में वो रेसिडेंशियल एरिया हो गया है, मेहरबानी करके कोई मजीद नया हादसा पेश ना आए, उससे पहले हमें शहर से बाहर ले जाया जाए ताकि जो है हम अपना फायर ब्रिगेड स्टेशन कायम करें, हम अपने हॉस्पिटल वहाँ कायम करें, डिस्पेंसरी कायम करें ताकि और कंटेनर ट्रेलर जो आते हैं ना वो वहाँ आए ताकि यहाँ शहर में जो ना कंजक्शन न हो और ये गवर्नमेंट का भी है फ़ायदा है। ये मुंतखब अरकान जो जिन्होंने इलेक्शन लड़ेंगे उनके यह नाम इस डब्बे में डाले हैं और ये इलेक्शन कमिश्नर साहब बैठे हैं और अभी इस वक्त ये ताला खोला जा रहा है और यकीनी तौर पर ये वो मेंबर्स हैं जिन्होंने इलेक्शन के अंदर फाइट करेंगे। और इस वक्त जो है अब्दुल हमीद बगला साहब हैं, उनके साथ दीगर अरकान हैं जो इलेक्शन होने जा रहे हैं 2 रोज़ के बाद। उस डब्बे में लोगों ने अपने नामजदगी फॉर्म डाले और अब ये ताला खुला है और यकीनी तौर पर इसके अंदर जिन लोगों ने इलेक्शन लड़ने के लिए अपने नाम डाले तो उन लोगों के ये नाम यहाँ ये पर्चियाँ अब डब्बे से बाहर आई हैं और कितने लोग इलेक्शन यहाँ लड़ेंगे 19 सितंबर को, इस हवाले से ये डब्बा दिखाया जा रहा है। और देखिए डब्बा बिल्कुल खाली और फेयर है, तो इसका मतलब है कि इलेक्शन फेयर होते हैं। और अब यहाँ पर ये नामजदगी फॉर्म लोगों के उठाए जा रहे हैं और यहाँ पे जो साबिक सेक्रेटरी जिन्होंने 22 साल से अपनी खदमात अंजाम दी अब्दुल हमीद बगला साहब, उनके साथ ये कुछ अरकान हैं जो ये फॉर्म उठा रहे हैं और ये ऐलान भी करेंगे कि कितने लोग इलेक्शन लड़ रहे हैं। और तकरीबन 19 लिफाफे बताया गया कि ये आए हैं और 19 लिफाफों में से अब कितने लोग जो है वो इलेक्शन फाइट करेंगे और तकरीबन 8 सीटों पर ये 7 सीटों पर ये इलेक्शन होंगे और तकरीबन ये बताया कि 7 सीटों पर ये इलेक्शन होंगे। और जब भी इलेक्शन कमिश्नर साहब जहाँ मौजूद हैं तो बड़े साफ सुथरे इलेक्शन होते हैं और इस मार्केट का बहुत बड़ा नाम है पाकिस्तान के अंदर। और कराची टिम्बर मर्चेंट ग्रुप जो है ये बाकायदा एक टैक्स पेयर इदारा है। यहाँ के दुकानदार बाकायदगी से जो है वो टैक्स अदा करते हैं और इस वक्त फॉर्म खोले जा रहे हैं। आप ये देखना कि कितने लोग जो है इस इलेक्शन में फाइट करेंगे और यकीन तो साहब कि अब्दुल हमीद बगला साहब जो हैं वो इलेक्शन कमिश्नर के फ़राइज़ अंजाम देंगे और यकीनी तौर पर टिम्बर मार्केट जो है एक बड़ा और नाम है, उनके बेशुमार मसाइल भी हैं। और अभी जो सदर हैं मार्केट के मुख्तार हुसैन साहब, उन्होंने कुछ तारुफ भी कराया था अपने अरकान का को इलेक्शन कमिश्नर साहब का भी। तो यहाँ पर अभी ये फॉर्म खोले गए हैं और इस फॉर्म खोलने के बाद फिर ये बाकायदा कैंडिडेट का ऐलान करेंगे। तो हम चलते हैं एक छोटे से ब्रेक की तरफ।
بریک پہ جانے سے پہلے ہماری بات چیت ہو رہی تھی مختار حسین ڈوسانی صاحب سے، کیونکہ یہاں کراچی ٹیمپر مارکیٹ مرچنٹ ایسوسیشن کے انتخابات ہونے جا رہے ہیں اور سابق سیکرٹری جنہوں نے 22 سال ٹیمپر مارکیٹ کی خدمت انجام دی اور آج وہ الیکشن کمشنر کی حیثیت سے اپنے فرائض انجام دیں گے، عبدالحمید بغلا صاحب ان سے بات چیت کرتے ہیں کیونکہ یہ بھی اسی مارکیٹ سے وابستہ ہیں اور یقینی طور پر یہاں کے مسائل بھی بہت ہیں اور انہوں نے اپنے 22 سال جو خدمات انجام دی تو کچھ ان سے معلومات کرتے ہیں کیونکہ ان کا یہاں کا تجربہ بہت ہے۔ السلام علیکم جناب۔ وعلیکم السلام بھائی۔ بغلا صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ نے 22 سال اس مارکیٹ کی آپ نے خدمت کی اور آج آپ ایز اے الیکشن کمشنر کے فرائض انجام دے رہے ہیں، تو اس مارکیٹ میں بے شمار مسائل آپ نے دیکھے ہوں گے، تو اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ مسائل کا حل کرنے کے لیے جب 13 آدمی ایک آدمی کے ساتھ 13 آدمی اور ہوں تو مسائل خود بخود حل ہوتے، اور دوسری بات یہ کہ مارکیٹ کے جو بندے ہیں سارے افہام و تفہیم والے، ہر ایک کی بات سنتے تھے، ہر ایک کا معاملہ سنتے تھے، لڑائی جھگڑے ہوتے تھے، جب جا کے کمیٹی بیٹھتی تھی تو ریزالو ہو جاتا تھا۔ الحمدللہ آج تک کوئی ایسا مسئلہ نہیں بنا۔ ہاں مسئلے بنے، آگ کا مسئلہ بنا، چوری کے بنے، نقلی جعلی انسپیکٹر آئے انکم ٹیکس کے، ایسے بہت سارے مسئلے بنے، اس کو ماشاءاللہ کمیٹی نے ریزالو کیا، مارکیٹ میں جانے نہیں دیا، الحمدللہ مارکیٹ نے ریزالو کیا۔ اس کی مینیجنگ کمیٹی، اس کی تاریخ یہ، اس کو جب اسٹیبل کیا گیا 1936 میں، بورا کمیونٹی اور ہندو نے 1936 میں بنی، 1938 میں یہ رجسٹر ہوئی، باقاعدہ رجسٹر ہوئی۔ رجسٹر ہونے کے بعد ان کے مختلف یہ جو بورا کمیونٹی اور ہندو کمیٹی تھی، یہی لوگ تھے اس کمیٹی چلا رہے تھے۔ ہندو مائگریٹ کرتے گئے، آہستہ آہستہ بورا کمیونٹی کے ساتھ کچھ میمن لوگ آ گئے، کچھ اردو اسپیکنگ آ گئے، کچھ پنجاب کے لوگ آ گئے، مختلف واقعے آتے پھر یہ مارکیٹ اسٹیبل ہوئی۔ اس کو شکست ایک ہی ہوا ہے، اس ایسوسیشن کو ہم کو جگہ نہیں دی انہوں نے۔ ہم نے 80 ایکڑ اپنی زمین لی، اس کو ہم اسٹیبل کرنا چاہ رہے تھے مارکیٹ۔ معمار کے جو ہے نا مظہر صاحب، انہوں نے اس کو رکوا دیا اور ہم کو مارکیٹ بننے میں، اس کو ہم نے ریزیڈینشیل میں کنورٹ کیا، پھر ہم نے اس کو سیل کر دیا کیونکہ مارکیٹ بن نہیں سکتی تھی، اور پھر ہم نے وہ نعمت اللہ صاحب نے بڑی کوشش کی ہم کو زمین دینے کی، اور اتفاق سے وہ چھوڑ کے چلے گئے اور ہم کو زمین نہیں ملی۔ آج تک ہمارا یہی جھگڑا ہے کہ ہم کو آپ وہاں زمین دیں، ہم اپنے۔ حمید بھائی یہ بتائیے گا کہ آپ کی مارکیٹ میں بے شمار مسئلہ بھی حالیہ بارش ہوئی اور کورونا وائرس بھی آیا، تو آپ کی مارکیٹ کے اندر جو موجودہ جو یونین تھی انہوں نے اپنے ملازمین کے ساتھ کیسا خیال رکھا؟ بھائی اس کے اندر آپ یہ بتا دیں، گھر بیٹھے لوگوں کو، مزدوروں کو پیسے دیے گئے، کھانا دیا گیا، راشن دیا گیا، اور یہ سارے بیپاریوں نے کر کے دیا۔ ان کو ہمارے مختار بھائی اس وقت پریزیڈنٹ تھے، ان کو سب کو پیسے ان کو دیے گئے، ان کو کیا کہ بھائی ہر ایک کو دو۔ انہوں نے باقاعدہ ہر مزدور کو، دکان کے امپلائیز جو تھے ان کو باقاعدہ پیسے دیے گئے، تنخواہیں دی گئی، اور سب سے بڑی بات یہ، کسی بھی دکاندار نے اپنے ملازم کو فارغ نہیں کیا، وہ نوکر ہی رہا جب تک یہ 5-6 مہینے چلا، وہ نوکر ابھی تک ہے اور ابھی اس وقت سے ہے، کسی نے کسی کو نہیں نکالا الحمدللہ۔ اچھا، حالیہ بارش ہوئی اور پورا شہر ڈوب گیا اور اس میں ٹیمپر مارکیٹ بھی یقینی طور پر متاثر ہوئی، یہاں پانی بھی گیا دکانوں میں اور کئی اور ایریا میں بھی گیا، تو حکومتی سطح پہ انہیں کوئی ریلیف نہیں دیا گیا، اور وزیر اعظم عمران خان یہاں آئے، 11 ارب تو پیکج بھی دے کے چلے گئے، مگر تاجروں کے لیے انہوں نے کسی قسم کا کوئی بھی اعلان نہیں کیا، تو کیا کہیں گے آپ؟ بھائی سچی بات یہ ہے، آج سے 3 سال پہلے ہم نے کھڑے ہو کے نالا صاف کرایا تھا، اور لڑ کے سب نے نالا صاف کرایا، اب نالا صاف ہو گیا، ٹل ہم وہاں ICI تک گئے، وہاں پل تک نالا ہم نے صاف کروایا، ہم کو ایسا سچ بارش میں کوئی نقصان نہیں ہوا۔ ہمارے ٹمبر مارکیٹ کی جو مین دکانیں نا، چھوٹی چھوٹی دکانیں ہیں، ان کو ہوا، اس کے لیے بھی انہوں نے کلیم مانگا، ان کو بولا، انہوں نے کلیم لکھ کے بھجوا دیا ہے کمشنر کو۔ ہم نے کوئی ویسے کلیم لینے کے ہم نہیں ہیں، لیکن ہم نے لکھ کے بھجوا دیا۔ اب بھی الحمدللہ ہمارے پاس ایسے ممبر ہیں کہ ان لوگوں کو کلیم کا خود پیسے دے سکتے ہیں۔ اچھا حمید صاحب یہ بتائیے کہ 1938 سے ٹیمپر مارکیٹ میں باقاعدہ الیکشن ہو رہے ہیں اور بڑے صاف اور شفاف الیکشن ہو رہے ہیں، اور آج 2 دن کے بعد یعنی 19 ستمبر کو الیکشن ہونے جا رہے ہیں اور آپ الیکشن کمشنر کے فرائض انجام دے رہے ہیں اور آپ کے ساتھ 2 ارکان اور بھی ہیں، تو آپ اس الیکشن کے بارے میں کیا کہیں گے؟ الیکشن کے بارے میں کلیئر سی بات ہے، میں آپ کو، ہم نے اس معاملے میں چیمبر کو شکست دی ہے۔ چیمبر کے اندر 42 اسٹیٹ باڈی تھی نا، وہ ڈمی تھی، 40 ڈمی تھی، 2 صحیح تھی، اس میں سے ایک ہم تھے۔ انہوں نے باقاعدہ اسکروٹنگ کی، جنرل باڈی سے ریجیکٹ کروایا،
کہ کوئی ٹریڈ باڈی جو ہوگی یہ بغیر ڈاکومنٹ کے رجسٹر جو نہیں ہوگی، انکم ٹیکس الیکشن نہیں کرا رہی ہوگی، انکم ٹیکس میں رجسٹر نہیں ہوگی، اس کو ہم نکال دیں گے. اب آگے ہماری دو باڈی، ایک ہماری کلیئرنگ ایجنٹ کی جو ہے وہ ایک باڈی تھی، ایک ہماری باڈی تھی. اب ہم میں اس میں طے ہوا کہ ٹریڈ باڈی کی ایک ہی سیٹ ملتی ہے کہ 6 مہینے آپ رہیں گے، 6 مہینے ہم رہیں گے. لیکن وہاں ان کو چیمبر کو یہ ہضم نہیں ہوا، انہوں نے ہم دونوں کو بھی ہٹا دیا وہاں سے. اچھا، ہمارے ساتھ موجود تھے یہ عبدالحمید بغلا صاحب، اور یہ الیکشن کمشنر کے فرائض انجام دے رہے ہیں اور بڑے صاف اور شفاف طریقے سے، اور ان کے دور میں جو کام ہوا انہوں نے اس کا بھی بتایا، اور حکومت پاکستان سے زمین کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی. ہمارے ساتھ اس وقت جو امیر کاکڑ صاحب موجود ہیں ان سے یقینی طور پر پوچھیں گے کہ جو اس سے پہلے جو بھی ان کے کام ہوتے رہے اور یقینی طور پر جو ہمیں بغلا صاحب نے بتایا، تو ان سے بھی بات کی. امیر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. صاحب یہ بتائیے گا کہ پچھلے ادوار میں بھی الیکشن ہوتے رہے اور ابھی بھی ہونے جا رہے ہیں، اور آپ ایک سینئر ممبر ہیں، تو اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ نہیں، ہمارے یہاں الحمدللہ جو الیکشن ہوتے ہیں بڑے شفاف طریقے سے ہوتے ہیں اور بالکل ایک دوسرے سے میل ملاپ کر کے ہوتے ہیں. بعض دفعہ ایسا بھی ہوا ہے کہ الیکشن کے لیے لوگوں نے پیپر نامینیٹ نہیں کیے، چند پیپر آئے ہیں تو ہم نے لوگوں کو سلیکٹ بھی کیا ہے. ہم نے لوگوں کو سلیکٹ بھی کیا ہے کہ جی آپ آ جائیں، آپ آ جائیں، ریکویسٹ کر کے بھی بلایا لوگوں کو. اچھا یہ بتائیے کہ امیر صاحب مزید آپ کے یہاں بہت سارے مسائل ہیں، یقیناً تو کروڑوں روپے کا ٹیکس ٹیمپرل مارکیٹ دیتی ہے، تو کیا حکومتی سطح پر آپ لوگوں کو کیا ریلیف ہے؟ اتنا بتا سکتا ہوں کہ میری دکان جو ہے وہ سڑیا گلی کے اندر ہے، اور 1936 کے اندر میرے والد صاحب یہاں پہ مائگریٹ کر کے آئے انڈیا سے، اور جب سے ہم اس ٹمبر کے بزنس میں ہیں. لیکن آج اس گلی کا جو حال ہے، آپ جا کے وزٹ کر کے دیکھ لیں کہ اس گلی کا کیا حال ہے. گٹر کا پانی پوری جگہ پہ پھیلا ہوا ہے، آپ چل نہیں سکتے. یہ تکلیف ہے ہمیں. ہمارے ساتھ امیر کاکا صاحب موجود تھے اور یقینی طور پر یہ سینئر ممبر تھے، اور انہوں نے بتایا کہ ان کے والد صاحب یہاں پر آئے تھے اور 36 کے اندر، اور وہاں سے ابھی تک کارروائی کر رہے ہیں. اور جس گلی میں سریا گلی میں جہاں کا ذکر کر رہے ہیں وہاں تقریباً برساتی پانی جمع ہے، آنے جانے والوں کو شدید مشکلات کا سامنا. ہمارے ساتھ زاہد سلطان صاحب بھی موجود ہیں، اور یہ بھی ان کمیٹی میں جو الیکشن کمیٹی کے ساتھ موجود ہیں، یہ اپنے فرائض انجام دے رہے ہیں. آئیے ان سے بھی بات کرتے ہیں. زاہد صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب. زاہد صاحب یہ بتائیے کہ کراچی ٹیمپرل مرچنٹ گروپ کے الیکشن ہونے جا رہے ہیں 19 ستمبر کو، اور آپ ایک الیکشن کمیشنر کی حیثیت کے یہاں پر جو فرائض انجام دیں گے عبدالحمید بغلا صاحب کے ساتھ، تو آپ اس الیکشن کے بارے میں کیا کہیں گے؟ سب سے پہلے تو جن لوگوں کے آج نامینیشن پیپرز سلیکٹ ہوئے ہیں، جو پاس ہوئے ہیں، ان کو میں نیک خواہشات کا اظہار کروں گا کہ جو الیکشن میں جو بھی ممبرز کامیاب ہوں ان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کروں گا. باقی یہ کہ الیکشن یہاں پر ہمیشہ گڈ اسپرٹ میں، اچھی اسپرٹ میں ہوتے ہیں. لوگ جو آتے ہیں وہ کام کرتے ہیں گروپ کے لیے، اور ایک یہاں کا ماحول جو ہے بڑا اچھا، دوستانہ اور ایک یونٹی والا وہ ہے. تو میری یہی ہے کہ جی آگے جو لوگ بھی کامیاب ہوں وہ اس گروپ کے لیے آگے اچھا کام کریں. اچھا، یہ آپ کی مارکیٹ میں مسائل بھی بہت ہیں، مطلب لوڈ شیڈنگ ہے اور دیگر مسائل بھی ہیں، تو اس بارے میں کیا کہیں گے؟ مسائل تو جی ہر جگہ ہی ہیں، کراچی میں، پاکستان میں، ساری جگہ. بہرحال یہاں پر ایک ہماری جو مارکیٹ کی مینجمنٹ ہے وہ ان چیزوں کو مینیج کرتی ہے، اور کوشش کرتے ہیں کہ جی جس حد تک ہم لوگوں کے پرابلم سالو کر سکیں وہ سالو کریں. ہمارے ساتھ زاہد صاحب موجود تھے، اور اس وقت ہمارے ساتھ پھر ایک بار پھر جو کہ صدر ہیں اور جو موجود ہیں مختار حسین اور ڈوسانی صاحب، وہ بھی ہم سے کچھ بات کرنا چاہ رہے ہیں، کیونکہ کچھ باتیں رہ گئی ہیں. اور یقینی طور پر آج یقینی طور پر 2 دن کے بعد نئے کوئی صدر آئے گا، نئے صدر صاحب بات کریں گے، وہ چارج سنبھالیں گے، اور پھر وہ مارکیٹ کے لیے کیا کام کرتے ہیں. مگر چلتے چلتے میں ڈوسانی صاحب سے بات کر کے پھر میں ایک بار پھر جو مختار حسین ڈوسانی صاحب ہے میرے ساتھ، اس کے بعد پھر میں ایک دفعہ سابق سیکرٹری عبدالحمید بغلا صاحب کے بعد آؤں گا. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. جی کیا آپ مزید کہنا چاہ رہے ہیں؟ ہاں، انشاءاللہ جو 19 تاریخ کو ہمارے الیکشن ہے، ہم نے ہمارے سارے ممبر کو انفارم کر دیا ہے کہ کوئٹ کے SOP کے ساتھ الیکشن ہوگا. اس کا خاص خیال رکھا جائے. اچھا، ڈسٹینس رکھا جائے ووٹنگ کے ٹائم پر، اور جو ہے نا ماسک پہنی جائے، اور سینیٹائزر جو ہے اس کا ہم نے انتظام سب کچھ کر لیا ہے. کووڈ-19 کا خیال رکھتے ہوئے یہ الیکشن ہوگا.
नंबर 1। नंबर 2, मेरी जो न एक रिक्वेस्ट ये है कि हमारे वहाँ जब भी कोई इलेक्शन होता है ना, तो हम लोग जो ना बड़े प्यार मोहब्बत में कोई लड़ाई झगड़ा वगैरह नहीं होता, हम लोग आपस में सब एक है। अच्छा, सबसे बड़ी बेशतर लोग अभी जिन्होंने आपसे बात करी ना 1936 में से वो कर रहे, इसी तरीके से बगला साहब के जो वालदेन है, ठीक है, तब से मतलब वो काम कर रहे। हमारे बाप दादा बेशतर लोग जो है, नए लोग बहुत कम आए हैं, पुराने लोग, ये जाहिद सुल्तान साहब है, उनके वालिद साहब और उनके आबो अजदाद भी इसी मार्केट में थे। तो हमारी मार्केट के जो ने पुराने मिसाल के तौर पे इनके दादा, फिर इनके वालिद, ये अब इनके बच्चे, सेम एज इट इज मेरे साथ भी है। अच्छा, मेरे को इस फील्ड में ज़ाती तौर पे 50 साल से मैं इस मार्केट में हूँ। तो अल्लाह के फजलो करम से सब ने आपस में मिलजुल के इत्तेहाद से और प्यार मोहब्बत से वो कर रहे हैं। और बाकायदा इलेक्शन होते हैं। हाँ, उन्होंने जो कुतुब भाई ने जो इलेक्शन का बताया ना, तो वो इस तरीके से कि हमारी 6 सीटों पर इलेक्शन होते हैं। 6 की जगह अगर 4 बंदे आए तो 2 को जो है हमने रिक्वेस्ट करके अच्छे मार्केट के व्यापारी को बुलाकर फिर जो है कोरम पूरा करा है। वो कभी बहुत कम, साल में 1 या 2 मरतबा, लेकिन अभी इतने मसाइल आए, अब लोग खुद जो है 6 सीटों के लिए इलेक्शन में 14 लोगों ने फॉर्म भरा। हमारे साथ मुख्तार हुसैन डोसानी साहब मौजूद थे। एक बार फिर हम साबिक जो सेक्रेटरी और 22 साल में खदमात अंजाम दी, मगर हमारा भी कुछ एक सवाल रह गया था और वो सवाल मेरे को पूछना चाहिए था, क्योंकि ये इलेक्शन होने जा रहे हैं। हमीद साहब, ये बताइएगा कि इस इलेक्शन में कितने वोटर्स हैं जो इलेक्शन के वोट कास्ट करेंगे? ये तकरीबन 200 भी करते हैं, कभी 300 भी। अब जब टफ इलेक्शन होगा ना, उस वक्त 300 वोट कास्ट होते हैं, वरना अदरवाइज 200 के करीब होते हैं। समझे ना? आप मतलब कुछ कहना चाह रहे थे? मैं ये कहना चाह रहा था, ये आपने जिन बंदों का इंटरव्यू लिया है, ये तीसरी जनरेशन आ रही है इनकी मार्केट में, तीसरी जनरेशन है। ये मैं आपको बताना चाहता हूँ कि वाइड उर्दू स्पीकिंग, यानी हम इनको कहते हैं कि ये इनकी फैमिली थी इस मार्केट में उर्दू स्पीकिंग में, और कोई नहीं था उसमें। बोरा कम्युनिटी, मेमन कम्युनिटी और हिंदी तो माइग्रेट करके चले गए। ये उस जमाने से अभी तक बैठे, उसी जगह पे बैठे, समझे ना? माशाल्लाह ये सब बैठे हुए हैं। दूसरी बात, इस मार्केट के अंदर जो आप देखते हैं ना अफवाम और तफहीम वाली बात, खुदा के फजल से हर आदमी जो है ना बिल्कुल एक दूसरे के साथ मोहब्बत से चलता है। झगड़ा भी होता है तो उसको भी रिजॉल्व करते हैं, अल्लाह के फजल से। कुछ नहीं, मार्केट में आग लगी, आग के अंदर सबको हमने क्लेम दिलवाया। हमारे 17 करोड़ रुपए डिप्टी कमिश्नर खा गए जो उनको आबाद करना था, लेकिन फिर हमने अपने तई उसका मार्केट को आबाद किया और हमने उसको किया। अच्छा, हमीद साहब ये बताइए कि यहाँ पे लाइन ऑर्डर का कैसा मसला है? लाइन ऑर्डर का जो पूरे शहर में मसला था, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास हमारी पूरी अपनी पुलिस फोर्स बनी हुई थी, हमने बनाई थी। उस वक्त के जो अभी IG है सनाउल्लाह अब्बासी, वो उस ज़माने में यहाँ के वो हेड थे, समझे, CPU थे, उन्हों की ज़ेर निगरानी हमने वो बनाई लाइन ऑर्डर की कमेटी। हमारी खुद की गाड़ी थी, हमारी वैन थे, हमारे सिपाही थे, हमारे लोग थे, और हमारे अभी भी है। हम थाने वालों के जो है ना, उसको 13 आदमी उन्होंने दिए थे, उनको 1000 रुपये हम देते थे महीने का, और 2 टाइम का खाना देते थे उनको, सिपाहियों को। वो खुदा के फजल से हमारे को कभी भी कोई ऐसा मसला नहीं आया, क्योंकि हमारे को वो जितने भी लोग, हालांकि बॉर्डर पे बैठे हुए, उन्होंने हमारे साथ ताउन किया, समझे ना। और दूसरी जो मैं आपको पते की बात बताऊं, लियारी के जितने बंदे ना सब हमारे पास नौकर होते थे। लियारी के जितने बलोच या मकरानी केले या सिंधी केले, तो सब हमारे पास नौकर होते थे। जब ये हालत होती आगे हो गई ना, लोगों ने वहाँ से निकालना शुरू किया, प्लाजा के पास से, यहाँ से मकरानी भेजो, लियारी क्या भेजो। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ से किसी ने किसी को नहीं निकाला, कि हमारे पड़ोसी हैं, हमने सबको हक दिया और सबों ने यहाँ काम किया। हमारे साथ अब्दुल हमीद जो है बगला साहब मौजूद थे। गुबरानी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। गुबरानी साहब, आज आपके 19 सितंबर को इलेक्शन होने जा रहे हैं कराची टेम्पर मर्चेंट ग्रुप के, और आप बिला मुकाबला मुंतखब हुए और 6 अरकान के इंतखाब होने, तो उस बारे में आप क्या कहेंगे? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने इज़्ज़त दी, और बेशक हस्बुनल्लाह नेमल वकील, नेमल मौला, नेमल नसीर, अल्लाह ही बेहतर कारसाज है। मैं
तमाम आपकी टीम का भी बहुत शुक्रगुजार हूँ। K21 ने जो हमारा इलेक्शन का प्रोसेस है उसको पूरा फिल्म बंद किया और लोगों तक पहुँचेगा, क्योंकि बहुत सी मार्केटों की बातें ये होती हैं कि बिला मुकाबला लोग आ जाते हैं या सेलेक्टेड सिस्टम होता है। आज अल्हम्दुलिल्लाह आपने देखा कि हमारे सारा सिस्टम ऑर्गेनाइज्ड है और ठीक है, मैं बिला मुकाबला ज़रूर आया हूँ लेकिन एक प्रोसेस से होके आया हूँ। मैं पहले साबिक जनरल सेक्रेटरी भी रहा हूँ कराची टिम्बर मर्चेंट ग्रुप का, मैं नायब सदर भी रह चुका हूँ इसी टिम्बर मर्चेंट ग्रुप का। इसके अलावा मजलिस मुंतज़मा का मेंबर मैनेजिंग कमेटी भी मैं 6 साल रहा हूँ और नशिस्तों में भी मैं काम करता रहा हूँ। तो हमारी जो ये ऑर्गेनाइजेशन है ये 1938 से लेके 2020 तक आज आप देख लें 82 साल से ये इंतखाबात होते हैं और 82 साल से हमारे आपको ऑडिट अकाउंट मिलेंगे हर साल का, और सारा सिस्टम एक ऑर्गेनाइज सिस्टम है। और ये वो एसोसिएशन है जो पूरे पाकिस्तान में एक मिसाल कायम करती है। हमारे जितने सीनियर्स हैं तमाम लोग जो है इंतखाबात के मरहला हो या वैसे भी जो मामलात हों, इलेक्शन ज़रूर होंगे लेकिन इंशाल्लाह हमारा माहौल ऐसा होता है कि जिसमें कोई इलेक्शन वाला माहौल नहीं होता, वो एक फैमिली का माहौल होता है। वोट मिलते हैं, जो जीतने वाले होते हैं वो सीटों पे आ जाते हैं, हारने वाले होते हैं वो घर चले जाते हैं, लेकिन उनका फिर राब्ता सबका रहता है। मकसद सिर्फ ये है कि लोगों की ताजरों की फलाह बहबूद और मुल्क की खिदमत करना। तो मेरी से तमाम दोस्तों ने ये दरख्वास्त है कि हमारी रहनुमाई फरमाएं, हमारे लिए दुआ करें कि अल्लाह ताला ने जिस पोस्ट में हमें बिठाया है हम उसका हक अदा कर सकें। अच्छा गुरबान साहब, ये बताइएगा कि तकरीबन आपने कहा 1938 से यहाँ इलेक्शन हो रहे हैं और बाकायदगी से हो रहे हैं, तो क्या समझते हैं कि 1938 से यहाँ पे जो टेम्पल मार्केट है तो उसके बेशुमार मसाइल है, मैंने देखा कि पानी भरा हुआ है, तो क्या आपकी कमेटी मुंतखब होने के बाद यकीनी तौर पर दुकानदारों के फलाह बहबूद के लिए कोई ना कोई काम करेगी? देखें, टिम्बर मार्केट बेसिकली शहर के बीच में नहीं होनी चाहिए। ये एक अलमिया है हमारे मुल्क का कि हमारी टिम्बर मार्केट वो कराची के बिल्कुल बीचों बीच है शहर के, और आप में आसपास की अब देखें आबादी कितनी बढ़ चुकी है। खुदा ना खास्ता कोई सानिया होता है तो हमारे पास कोई ऐसे इक्विपमेंट नहीं है कि हम इस सानिया को कंट्रोल कर पाएंगे। हम 12 दफ़ा हुकूमत वक्त से दरख्वास्त कर चुके हैं कि आप हमें 400 एकड़ 500 एकड़ ज़मीन दें और उसकी हम आपको कीमत भी अदा करने को तैयार हैं। हमें फ्री में ज़मीन नहीं चाहिए। इंफ्रास्ट्रक्चर हम जो आज की ज़रूरत है उसके हिसाब से डेवलप करेंगे, और मार्केट जहाँ से अगर मूव हो जाती है तो आप देखें इलाके के जो लोग हैं इस वक्त साइनस का शिकार हो रहे हैं पॉल्यूशन की वजह से, बुरादा डस्ट ये भी जाती है, फिर हैवी व्हीकल्स आती हैं, उसमें खुदा ना खास्ता कोई हादसे का भी इम्कान रहता है। रोड्स इंफ्रास्ट्रक्चर इतना स्ट्रांग नहीं है कि 50 टन 60 टन का रोड बर्दाश्त कर सके एक कंटेनर का, और सैकड़ों की तादाद में हमारे कंटेनर्स आते हैं। फिर लेबर का भी इशू है। जब हम बाहर चले जाते हैं तो लाजमी बात है जब 400-500 एकड़ में मार्केट बनेगी तो आपका एक कारोबार बढ़ेगा, तो वहाँ पे जो है आपके वसाइल में भी इजाफा होगा और मसाइल जो शहर के हैं उसमें कम हो जाएंगे। अब यहाँ पे अगर गटर डिस्टर्ब हैं या रोड डिस्टर्ब है तो उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि टिम्बर मार्केट शहर के बीच में नहीं होनी चाहिए। अच्छा, आपके इलेक्शन में तकरीबन कितने वोटर्स हैं जो अपने वोट कास्ट करेंगे? 400 के अंदर वोटर्स हैं हमारे, 300 समथिंग हैं, और 325-30 के करीब लोग वोट कास्ट करते हैं, और तकरीबन समझें कि 80% 90% वोट हमारा कास्ट होता है, और 3 घंटे का वो प्रोसेस होता है 2 से 5 का, जिसमें तमाम लोग वोट कास्ट करते हैं और उसी दिन फिर रिजल्ट आ जाता है। अच्छा, कितने ग्रुप जो है हिस्सा ले रहे हैं? देखें, ग्रुप नहीं होते हमारे यहाँ, ग्रुपबाजी वाला चक्कर नहीं है। इंडिविजुअल तमाम लोग इलेक्शन लड़ते हैं और फिर वो मुंतखब होते जाते हैं। अभी इस वक्त 6 सीटों के लिए 13 उम्मीदवार हैं जो मैदान में उतर रहे हैं, और हो सकता है कि वो 6 उम्मीदवार 2 ग्रुप बना लें अपना और अपना इलेक्शन लड़ें। अच्छा, क्या समझते हैं कि टेम्पल मार्केट है और ये वफाकी और सिंध हुकूमत को करोड़ों रुपए का टैक्स देती है, तो उसके बावजूद भी इस मार्केट पे हुकूमत की नज़र क्यों नहीं है? अरबों रुपए का टैक्स देती है टिम्बर मार्केट, और हमारे 400 मेंबर जो भी हैं वो आपको पता है वो तमाम के तमाम जो है टैक्स पेयर्स हैं, ठीक है। और मैं आपको एक बात और बताता चलूंगा, 100 जो लार्जेस्ट टैक्स पेयर्स हैं उसमें से 3 लार्जेस्ट टैक्स पेयर टिम्बर मार्केट से वाबस्ता है, इस मार्केट से। यहाँ पे हर साल अमेरिकन कॉन्सुलेट का ट्रेड कमीशन दौरा करता है, यहाँ पे हर साल कनाडा का ट्रेड कमीशन दौरा करता है, इस मार्केट में हर साल मलेशिया का ट्रेड कमीशन दौरा करता है। इसके अलावा हर 2 साल में 3 साल में यहाँ से डेलीगेशन अमेरिका का विजिट करता है, स्टेट गेस्ट होता है। इस तरीके से कनाडा का विजिट करता है, स्टेट गेस्ट होता है। इस साल सितंबर में क्योंकि आपका कोविड आ गया, कोरोना की वजह से रह गया, वरना 8 लोगों का ग्रुप मेरी सरबराही में अमेरिका जाना था, और वहाँ पे हमें ईस्ट अमेरिका में हमारी मीटिंग्स थी जो कि नहीं हो पाई। तो पिछले हफ्ते हमने जूम के जरिए अमेरिका, पाकिस्तान कॉन्सुलेट, पाकिस्तान में अमेरिकन कॉन्सुलेट और पाकिस्तानी ताजिरों ने जो है वो अपनी मीटिंग की है। अच्छा, ये बताइए कि जो इलेक्शन कमिश्नर साहब जिनको आपने बनाया है
وہ 22 سال اس مارکیٹ کے سیکرٹری رہے عبدالحمید بغلا صاحب. تو ان کی خدمات اور جو آپ کے 2 اراکین ہیں ان کے ساتھ, تو ان کی خدمات کے بارے میں کیا کہیں گے؟ دیکھیں, ہماری مارکیٹ میں عبدالحمید بغلا صاحب, سلیمان سمرو, عزیز یعقوب صاحب, اس کے علاوہ سوداگر درویش صاحب. سوداگر درویش صاحب نے تو باقاعدہ MP کا الیکشن بھی لڑا تھا اسی علاقے سے, کامیاب نہیں ہوئے تھے, لیکن وہ بھی ایک بہت بڑا نام تھا. عبدالعزیز جو حاجی یعقوب صاحب سابق چیمبر کے صدر بھی رہے, وہ ہماری مارکیٹ کے بھی صدر رہے, وہ بھی 10-15 سال صدر رہے. انہوں نے, ان کی خدمات ہیں, وہ ایکسپورٹ پروسیسنگ زون کے ڈائریکٹر بھی رہے, ان کو منسٹر کے برابر عہدہ بھی دیا گیا تھا اسی مارکیٹ سے. عبدالحمید بغلا صاحب کی بھی بہت خدمات ہیں. اس طریقے سے مختار حسین ڈوسانی صاحب جو کہ ابھی ہمارے صدر ریٹائرڈ ہوئے ہیں, ان کی بھی بہت خدمات ہیں, وہ بھی سابق جنرل سیکرٹری بھی رہے. ہماری مارکیٹ کے اندر میں پھر وہی آپ کو بات بتا رہا ہوں کہ ہماری مارکیٹ میں نہ تفرقہ ہے نہ تعصب ہے, اور ہم تمام لوگ ایک کمیونٹی کے ساتھ طرح رہتے ہیں, چاہے وہ میمن ہو, چاہے گجراتی ہوں, چاہے پٹھان ہو, چاہے پنجابی, تمام زبان بولنے والے جو ہیں وہ جسٹ ایک فیملی ہیں. اچھا, آپ اناپور تو جیت گئے, تو آپ اپنے تمام اراکین کو کس طریقے سے لے کے چلیں گے؟ کیا وہ آپ کے ساتھ شانہ بشانہ کام کریں گے جس طریقے سے آپ کرتے ہیں, اور دن رات مطلب چھوٹے تاجروں کی جو فلاح و بہبود کے لیے آپ دن رات بھاگم دوڑی کرتے ہیں, تو کیا وہ اراکین بھی آپ کا ساتھ دیں گے؟ دیکھیں, یہ سب سے تازہ مثال ہی اب آپ کے سامنے کہ جو لوگ کام کرتے ہیں تو ان کو کتنی عزت دیتی ہے مارکیٹ ہے. مارکیٹ کے تاجر آپ کے سامنے کہ اگر میں نے کام کیا ہے تو انہوں نے آج میرے کو یہ عزت افزائی کی ہے. تو سب کو لے کے ساتھ چلنا پڑتا ہے, اور سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے کہ ہماری مارکیٹ میں جو ہماری رہنمائی جو ہمارے سینئرز کرتے ہیں, سید باسٹیا صاحب ہیں, قطب جوڑیا والے صاحب آج جو الیکشن کمیشن کے ممبر تھے وہ بھی وہاں بیٹھے تھے, کامران صدیقی صاحب ہیں ہماری مارکیٹ میں, امیر ایچ ککل صاحب ہیں, یہاں پہ ہمارے جو ہیں منصور ایچ ککل صاحب ہیں. تو یہاں پہ ایسے ایسے نام ہے کہ جو ہماری بہت جگہوں پہ رہنمائی فرماتے ہیں. حنیف سمرو صاحب ہیں ہمارے ویلفیئرس کے لیے, وہ جتنا کام کرتے ہیں اس کی مثال بہت ہے. میں یہ چاہوں گا کہ جو ہماری ٹیم ورک چل رہا ہے نا, تو اللہ تعالیٰ جو ہے اس کے اوپر اپنے نظر کرم رکھے اور اسی طرح سے چلتا رہے. اچھا گوپلانی صاحب, آپ لاکھوں روپے کا ٹیکس وفاقی اور حکومت کو دیتے ہیں, تو کیا ایسا مناسب نہیں ہے کہ اگر آپ ان سے یہ بات کی جائے کہ جو آپ کے مسائل ہیں کہ یہاں پہ سیوریج کے بھی ہے, ان ٹیکس کا اگر آدھا پیسہ آپ لوگ اپنی یونین کی طرف سے لگائیں ٹیکس کاٹ کے, تو کیا ایسا کوئی پاسبل ہے؟ دیکھیں, ہم نے یہ حکومت کو تجویز پیش کی ہے, اور انشاءاللہ نیکسٹ ویک میں ہم یہ رائٹنگ میں بھی بھیجیں گے اور آپ کے میڈیا کو بھی بھیجیں گے کہ ہم تو بلکہ آدھا پیسہ تو بہت ہے, ہم تو یہ چاہیں گے کہ ہمیں 10 سے 25% حکومت ٹیکس کی کٹوتی کی اجازت دے, اور ہم یہ پیسہ اس علاقے کی فلاح و بہبود پہ خرچ کریں, چاہے وہ یونین کونسل کے ذریعے ہو, کوئی میکنزم گورنمنٹ ہمارے ساتھ بیٹھ کے منا لے, یا جو مارکیٹ کے اندر جو بلڈنگ ہیں ان کی اپنی کمیٹیز ہوتی ہیں یا مسجدوں کی کمیٹیاں ہوتی ہیں, ہم ان کو ملا کے وہ ان پیسے سے اس علاقے کا ڈیولپمنٹ کیا جائے تو اس کا رزلٹ بہت اچھا آئے گا. ہمارے ساتھ شرجیل گوپلانی صاحب موجود تھے. کراچی ٹمپر مرچنٹ گروپ کے انتخابات 19 ستمبر کو ہونے جا رہے ہیں, اور یہ بلا مقابلہ منتخب ہو گئے, اور یہ دکانداروں کی ایک بہت بڑی بات ہے کہ جو آل سٹی تاجر اتحاد کے ویلفیئر کے صدر بھی ہیں, اور انہوں نے یقینی طور پر جو اتنی خدمات انجام دی کہ کوئی دکاندار ان کے سامنے نہیں آیا. تو اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ان کی خدمات کو ہر شخص اعتراف کرتا ہے, بلکہ یہاں مارکیٹ کے علاوہ کراچی کی تقریباً 400 سے زائد مارکیٹ ہیں, وہ بھی ان کی خدمات کا اعتراف کرتی ہے. مارکیٹ اور مسائل سے آپ کے میزبان رفیق انصاری کو اجازت دیجیے. آئندہ ہم نئے مہمان کے ساتھ ایک بار پھر حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.